आइस मेल्टिंग सी हमें नज़र आ रही है, इसकी वजह क्या नज़र आ रही है? कैसे हसीना वाजिद साहिबा ने फ़ोन अटेंड भी किया, अच्छे से बातचीत भी हुई, आप समझते हैं ये कोई बड़ी डेवलपमेंट है? बांग्लादेशी पीएम शेख हसीना ने इमरान खान से फ़ोन पर दो बातें क्या कर ली, मान लो पूरे पाकिस्तान को चाय चढ़ गया। चढ़े भी क्यों ना, जिस व्यक्ति से किसी देश का कोई पीए बात करने को तैयार नहीं था, उस व्यक्ति से किसी देश के पीएम ने बात कर ली, पार्टी तो बनती है। इमरान खान ने बांग्लादेश की वज़ीर-ए-आज़म हसीना वाजिद साहिबा को फ़ोन किया और बताया जा रहा है कि कोविड-19 के हवाले से भी बात हुई, सैलाब के हवाले से भी बात हुई और ओवरऑल जो एक सिचुएशन है इस वक्त खित्ते में उसके हवाले से भी तबादला ख्याल किया गया। कश्मीर पर भी उन्होंने बात की। ये सारी गुफ्तगू तो हुई है, 15 मिनट की कोई ये फ़ोन कॉल थी और सब इसको बड़ा सराह रहे हैं। दूसरी जानिब एक ये भी काम हुआ इस दौरान कि जो भारतीय हाई कमिश्नर हैं उन्होंने वहाँ पर मिलने की कोशिश की, बात करने की कोशिश की, तो उन्हें वक्त नहीं दिया गया। ये भी बड़ा एक अलग सी बात थी कि पाकिस्तान के मामले में आमतौर पर देखा गया कि बांग्लादेश थोड़ी सर्दमहरी दिखाता है, लेकिन इंडिया के साथ तो उनके बेहतर ताल्लुकात होते हैं। लेकिन इस दफ़ा इस वक्त हम ये देख रहे हैं सिचुएशन में कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म की फ़ोन कॉल उन्होंने अटेंड भी की और अच्छे से उसे रिस्पॉन्ड भी किया। लाली साहब से जानते हैं कि क्या मामला है, क्या शिफ्ट होने जा रहा है इस रीजन में मामला सारा पावर गेम का। हिलाली साहब, ये आपको क्यों ये जो एक आइस मेल्टिंग से हमें नज़र आ रही है, इसकी वजह क्या नज़र आ रही है? कैसे हसीना वाजिद साहिबा ने फ़ोन अटेंड भी किया, अच्छे से बातचीत भी हुई, आप समझते हैं ये कोई बड़ी डेवलपमेंट है? तो आप पूछ रहे हैं कि ये कॉल क्यों एक्सेप्ट की? ये 3 वजह है जो ये कॉल एक्सेप्ट हुई। ये कुछ ऐसा नहीं है कि उसका चेंज ऑफ हार्ट हो गया है। पहला वजह तो ये है कि एक बड़ा स्ट्रांग लॉबी है बांग्लादेश में जो एंटी इंडिया लॉबी है। वो एंटी इंडिया लॉबी हसीना के खिलाफ है और वो समझती ये है कि अब वक्त आ गया है कि इनको भी थोड़ा सा हम बताएं कि हम इनके खिलाफ नहीं है, ये हमारे लोग हैं, ये एंटी इंडिया हैं। अब हम मेरे खिलाफ रहे हैं, मगर मेरे ख्याल अब वक्त आ गया है इनके साथ भी शायद मिल के चलना चाहिए। इसलिए कि वो जो लोगों को टांगना था उसने टांग दिया, खास तौर जमात इस्लामी से। सही। दूसरी बात यह है कि वो सिग्नल करना चाहती थी हिंदुस्तान को कि ये जो तुम्हारा नया पॉलिसी है कि आसाम में जो बंगाली मुसलमान हैं उनको निकाल के तुम, हालांकि वो इंडियन सिटीजन्स हैं, तुम ऐसे ऐसे शर्त लगाए हो कि वो मीट नहीं कर सकते, लिहाजा तुम उनको वापस फेंक रहे हो बांग्लादेश में। ये गलत बात है और ये बड़ा अनपॉपुलर हो, तुम बहुत अनपॉपुलर हो रहे हो इसलिए। ठीक। और साथ साथ रोहिंगा के बारे में जिस किस्म का एटीट्यूड मूडी का रोहिंगास के साथ है, वो भी बांग्लादेश को बहुत ही क्रूअल लग रहा है। नॉट ओनली क्रूअल, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी और पूरा उसका बर्डन बांग्लादेश पे आ रहा है, तो वो भी उसको अच्छा नहीं लगता है। तो ये 3 बातें हैं जो मेरे ख्याल में वो बताना चाहती थी हिंदुस्तान को, अपने लोगों को और हिंदुस्तान को, और प्रोटेस्ट भी एक लिहाज से कर रही है। तो आपको नहीं लगता है कि पाकिस्तान के कोई करीब होने जा रहा है बांग्लादेश? देखिए, वो नहीं हो सकता। 2-3 वजह ये है। पहले वजह ये है कि उसकी पर्सनल सिक्योरिटी जो है बांग्लादेश में, मैंने सुना है कुछ हद तक, काफी हद तक वो हिंदुस्तान की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अच्छा। सुना ये है कि कुछ शायद हिंदुस्तानी है जो उसको गार्ड भी करते हैं, नंबर 1। दूसरी बात ये है कि अगर हिंदुस्तान इनके को ये बहुत ही परेशान की और अगर उन्होंने कोई इकोनॉमिक स्टेप्स लिए या पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को थ्रेटन किया बांग्लादेश का, तो ये जो 8% ग्रोथ है और इकोनॉमिक नियर मिरेकल है, ये भी तबाह हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। और फाइनली मेरे ख्याल में, शायद मैं ज़रूरत से ज़्यादा कह रहा हूँ, फाइनली मेरे ख्याल में हसीना इंडिया के साथ में वो पोजीशन में है जो गनी अमेरिका के साथ में है अफगानिस्तान में। तो ये बेसिकली शी वॉज ब्रॉट इन टू पावर, इंडिया ने उसको लाए और इंडिया ने उसको हेल्प किया है। तो और हर लिहाज से हिंदुस्तान की दोस्ती उसके लिए, हसीना के लिए इतनी इम्पोर्टेंट है कि वो छोड़ नहीं सकती। ठीक है। देखिए, पहली बात यह है कि हसीना वाजिद ने तो कभी छुपाया नहीं है कि वो पाकिस्तान से नफरत करती है और बार बार ये बात कहती रही है, और सब चीज़ जो हुआ है बांग्लादेश में उस पे हम हसीना ने हमारे पे थोप दिया है। मैं इमरान साहब वाकई जितना हिलाली साहब ने इसको सिंप्लीफाई कर दिया, यही मामला है? आपको लग रहा था कि कोई होपफुल सिचुएशन थी, हम भी सोच रहे थे कि शायद कुछ बेहतर ताल्लुकात हो जाए?
تلخ یادیں بھول جائیں کچھ. میں اس کا دوسرا رخ آپ کو دکھاتا ہوں. دوسرا رخ یہ ہے کہ چین نے جو $24 بلین کا ایگریمنٹ کیا ہے اس بنگلہ دیش کے ساتھ. پہلی بات تو یہ ہے کہ بنگلہ دیش اب چین کے قریب ہو رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں اس بات کا سارا کریڈٹ دوں گا کہ سب سے زیادہ کریڈٹ نہ چین کو جاتا ہے نہ پاکستان کو جاتا ہے. اچھا. یہ سارا کریڈٹ ان کے انڈیا کے وزیر اعظم مودی کو جاتا ہے. اچھا. ہاں جی، آپ دیکھیں کہ مودی جب ری الیکٹ ہوا ہے اس کے بعد سے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. مودی نے جو پالیسیز اختیار کی ہیں ان کی وجہ سے یہ ریئیکشن ہے. آپ دیکھیں 2-3 وجوہات ہیں. انڈیا میں جو شہریت کا ترمیمی بل ہے، جیسے ہلالی صاحب نے کہا تھا، ایک تو بنگلہ دیش کو اس پہ بڑے اعتراضات ہیں. دوسرا بنگلہ دیش اور چین کے جو تعلقات بہتر ہوئے ہیں ان کی وجہ سے اب انڈیا کے ساتھ اسے ایک اپنا آلٹرنیٹ نظر آ گیا. تیسری جو بات ہے وہ روہنگیا کے مسلمانوں کے مسائل پہ انڈیا تو اس کی مدد نہیں کر رہا. انڈیا تو بہت اس کا اپنا موقف ہے، اس کو پاکستان کی مدد چاہیے. اور جو خطے میں اب نیا ایک بلاک بننے جا رہا ہے اور جس طرح سے انڈیا اکیلا ہو رہا ہے، آپ یہ دیکھیں کہ انڈیا کے تمام نیپال انڈیا کے خلاف ہو رہا ہے، بنگلہ دیش بھی اسی چکر میں ہے، پاکستان بھی اسی چکر میں. جس طرح سے چین نے یہ ساری گیم کھیلی ہے، میں سمجھتا ہوں اگر پاکستان اس وقت اپنے پتے اچھے طریقے سے کھیل جائے اور چین کے ساتھ مل کے ایک اچھے طریقے سے اسٹریٹجی اپنا لے تو اس کا ہمیں فائدہ ہو سکتا ہے، بہت فائدہ ہو سکتا ہے. اور انڈیا اس وقت خطے میں اکیلا رہ جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. اور اس میں خود ماشاءاللہ مودی صاحب کا بڑا کردار ہے. ساتھ ساتھ جی ایک چھوٹی سی ہمارے پاس آج اہم خبر بھی ہے واقفان حال کے حوالے سے، جو کہ عمران صاحب بتا رہے ہیں کہ کچھ پائلٹس کا PIE کے پائلٹس بہت بری طرح متاثر ہوئے ہیں اور اس میں سے پھر اصل میں سمینہ بات یہ ہے کہ جو ہمارے وزیر ہوا بازی ہیں انہوں نے جس طرح سے یہ کیس کیا ہے، معاملہ کیا ہے پائلٹس والا، 272 پائلٹس والا، جس طرح سے ان کو کر کے پوری دنیا میں وہ کر دیا تھا. اب اصل حقائق یہ ہیں کہ اس میں سے آپ یہ دیکھیں کہ لوگ جو متاثر ہوئے ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ ایک تو انہوں نے ٹائمنگ بڑی غلط سلیکٹ کی ہے، کیونکہ وہ ٹائم جب آپ پہلے ہی پوری دنیا کی نظریں آپ پہ تھی کہ طیارہ حادثہ ہو چکا تھا PI کا، اسی وقت آپ نے کی. پھر آپ نے جو انکوائری وہاں پہ کرائی ہے، 2017 میں معاملہ شروع ہوا تھا جب سابق چیف جسٹس ثاقب نثار تھے. آپ کو پتہ ڈگریوں کا معاملہ شروع ہوا تھا، اس پہ یہ بھی جب یہ بھی ہوا تو انہوں نے کہا جی اس کو آپ پوری طرح سے جانچ پڑتال کریں اور بتائیں. اس وقت ایک کمیٹی بن گئی. اب سیکٹری سول ایوییشن کی بجائے سیکٹری میری ٹائم جو تھے انہوں نے وہ انکوائری کی. یعنی پہلے تو انکوائری ہی متعلقہ بندے نے نہیں کی، اس کے بعد انہوں نے ان کو بتایا، سیکٹری سول ایوییشن کو انہوں نے جا کے اپنے منسٹر کو بتایا. ہوا یہ یہاں تک ہوا کہ میری ایک پائلٹ سے بات ہوئی، وہ بیچارہ چیخ رہا تھا کہ آپ یہ دیکھیں سر کہ میں نے امتحان دیا، جب میں نے امتحان دیا، صبح میں نے امتحان دیا، شام کو 7 بجے میری فلائٹ تھی کراچی، میں کراچی چلا گیا. انہوں نے مجھے اس لیے اس لسٹ میں ڈال دیا کہ دیکھیں جناب آپ تو اس دن کراچی تھے. اللہ کے بندے صبح امتحان دے کے وہ شام کی فلائٹ لے کے کراچی گیا. اور پھر سب سے بڑی بات کہ اس پائلٹ کا ایمریٹس ایئر لائن میں ہو چکی تھی انڈکشن، انہوں نے اس کو فارغ کر دیا. یہاں سرین میں تھا، سرین نے فارغ کر دیا. وہ روتا ہے بیچارہ کہ میرا تو کیریئر ختم ہو گیا، میں جا کے کس کے پاس اپنا درد کروں. اور سب سے بڑی بات کہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پرانی حکومتوں کا معاملہ تھا، اس نے امتحان بھی 2019 میں دیا تھا اور رزلٹ 2020 میں آیا. تو اس میں میں سمجھتا ہوں اور یہ صرف ایک پائلٹ کی نہیں، شاید اور بھی پائلٹ سے ہم سنیں گے تو ایسی کئی کہانیاں ہمارے سامنے آئیں گی کہ کس طرح سے لوگوں کے کریئر داؤ پہ لگا دی گئے. چلیں جی بریک عدالت میں جائیں گے تو حتی کہ عزت کے دعوے بھی ہو تو اتنا ٹائم ضائع ہوگا کہ بیچارے نہیں ہو سکتا معاملہ فوراً سیٹل. ہلالی صاحب، بلاول نہ صرف یہ کہ گورنمنٹ پر بلکہ ڈھکے چھپے انداز میں اور بھی اداروں کے حوالے سے اپنی خدشات اور تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، کچھ نہ کچھ تنقید ان کی طرف سے ہوتی جا رہی ہے. تو آپ کو کیا نظر آ رہا ہے، بلاول صرف اس لیے کہ الائیو رہیں اور جیسے عمران صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ اپوزیشن لیڈر کے طور پر اپنے آپ کو پروف کرنا چاہ رہے ہیں، اس لیے اتنے اگریسو ہیں یا معاملہ کچھ اور بھی ہے؟ پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ کا جو پہلا یہ تھا کہ ان لوگ چپ ہیں، میں نہیں سمجھتا ہوں وہ چپ ہیں. میں نے تو میرے خیال میں 2-3 دن میں احسن اقبال کا بھی سنا ہے، شاقان عباسی کا بھی، خواجہ سعید سعد رفیق کا بھی، اور آصف